दोस्तों आज हम आपको अल्लाह ताला की कुदरत का एक ऐसा करिश्मा बताने वाले हैं। अल्लाह पाक का एक ऐसा मौजज़ा आपको बताने वाले हैं जो सद्दाम हुसैन के साथ में देखने को मिला था, जिसे देखकर अमेरिकी यहूदी भी अल्लाह अकबर कहने लगे थे। और यही नहीं, सद्दाम हुसैन के साथ में होने वाले इस मौजज़े के बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले अगर आपके दिल में सद्दाम हुसैन के लिए मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सद्दाम हुसैन ईरान के सबसे ताकतवर मुस्लिम हुक्मरान थे। सद्दाम हुसैन ने अपने दौर में ईरान को सबसे मजबूत अर्थव्यवस्था वाला देश बना दिया था। यही वजह थी कि सद्दाम हुसैन के राज में ईरान के लोग बहुत ही खुशहाल जिंदगी जी रहे थे। इसके अलावा सद्दाम हुसैन ने ईरान में बड़े पैमाने पर मस्जिद और मदरसे और अस्पताल भी बनवाए थे। यही वजह थी कि सन 1980 में यूनाइटेड स्टेट्स ने इसके लिए सद्दाम हुसैन को यूनेस्को अवार्ड से सम्मानित भी किया था। सद्दाम हुसैन ने अपने दौर में ईरान के लिए जो किया था वो आज तक कोई भी हुक्मरान ईरान के लिए नहीं कर पाया है। सद्दाम हुसैन के दौरे हुकूमत में ईरान साइंस और टेक्नोलॉजी के मामले में आसमान की बुलंदी पर पहुंच गया था। इसके अलावा सद्दाम हुसैन ने अपने दौरे हुकूमत में बड़े पैमाने पर लेबोरेटरी बनवाने का काम भी किया था, जिनसे बहुत सारे मुस्लिम वैज्ञानिक पैदा होने लगे थे। और यही नहीं, सद्दाम हुसैन के दौरे हुकूमत में ईरान आधुनिक मिसाइलों को बनाने में कामयाब भी हो गया था, जिसको देखकर अमेरिका जैसा मजबूत देश भी कांपने लगा था। इन्हीं सब बातों को देखते हुए फिर अमेरिका सद्दाम हुसैन के पीछे लग गया और कई बार सद्दाम हुसैन को मारने की कोशिश भी की। यानी कि कई बार अमेरिका की तरफ से सद्दाम हुसैन का कत्ल करने की साजिश भी रची गई, मगर हर बार अमेरिका अपने इस मकसद में नाकाम ही रहा। यानी कि अमेरिका सद्दाम हुसैन को नहीं मार सका। इसकी सबसे बड़ी वजह यही थी कि सद्दाम हुसैन के साथ में अल्लाह ताला की मदद थी। कदम कदम पर सद्दाम हुसैन को अल्लाह की मदद मिल रही थी। इसी वजह से अमेरिका सद्दाम हुसैन का कुछ भी नहीं बिगाड़ पा रहा था। दोस्तों एक बार की बात है, अमेरिका ने अचानक से सद्दाम हुसैन के ठिकाने पर हमला कर दिया था। लगातार बम गिराई जा रही थी, जिससे चारों तरफ आग लग गई और साथ ही अमेरिका की सेना चारों तरफ से घेरा बनाकर खड़ी हो गई और दूसरी तरफ सद्दाम हुसैन छिपते छिपाते भाग रही थी। यह देखकर सब कह रही थी कि अब सद्दाम हुसैन का अंत नजदीक है, अब सद्दाम हुसैन को कोई भी नहीं बचा सकता है। लेकिन शायद उन्हें यह नहीं पता था कि सद्दाम हुसैन के साथ में अल्लाह की मदद है और अल्लाह अपने नेक बंदों की कदम कदम पर मदद फरमाता है। ऐसा ही कुछ यहाँ पर देखने को मिला। हुआ ये कि सद्दाम हुसैन छिपते छिपाते एक छोटे से गांव की झोपड़ी में जाकर छिप गई। उस वक्त इनके साथ में दो वफादार साथी भी थे। रात का अंधेरा हो चुका था और अमेरिका सैनिकों की टुकड़ी उनके ठिकाने की तलाश में इधर उधर घूम रही थी। फिर सद्दाम हुसैन ने नमाज पढ़ी और इसके बाद में अल्लाह से दुआ मांगी कि या अल्लाह, अगर मेरी मौत तय है तो मुझे शहीद बनाकर अपनी रहमत से नवाज, और अगर मेरी जिंदगी बाकी है तो मुझे अपनी हिफाजत में रख। या अल्लाह, मैं तेरे बंदों के लिए लड़ रहा हूँ, मैं मेरे मुल्क के लिए लड़ रहा हूँ, मेरी हिफाजत फरमा। और इसके बाद सद्दाम हुसैन रात भर अल्लाह ताला की इबादत करते रहे और अल्लाह ताला से दुआ मांगते रहे। दोस्तों ऐसे ही करते करते फजर की अजान होने लगी। तभी सद्दाम हुसैन ने देखा कि अचानक से एक तेज आवाज चली, आसमान में बादल छा गई और फिर इतनी घनी धुंध छा गई कि किसी को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। अमेरिकी हेलीकॉप्टरों की आवाजें दूर हो गई। अमेरिकी सैनिक जोर जोर से चिल्लाने लगे कि हमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, लाइट लॉस्ट। इधर सद्दाम हुसैन और उनके साथी भी हैरान हो रहे थे, क्योंकि अचानक से इतनी धुंध आ गई कि हाथ को हाथ भी नहीं सूझ रहा था। फिर उसी धुंध में सद्दाम हुसैन को एक अजीब सी खुशबू आई, जैसे वो खुशबू कोई जन्नत की खुशबू हो। उन्होंने अपनी आंखें बंद की तो देखा कि उनके सामने एक नूरानी शख्स खड़ा है। वो बोला कि ए सद्दाम, अल्लाह ताला ने तेरी दुआ कबूल कर ली है, आज तुझे हिफाजत मिलेगी, क्योंकि तूने अपने दिल में इरादा किया था कि तू काफिरों के सामने झुकेगा नहीं। अल्लाह ने तेरी यह फरियाद सुन ली है। लेकिन ए सद्दाम, याद रख, असली जीत मौत में नहीं है बल्कि अल्लाह की रजा में है। यह सुनकर सद्दाम हुसैन ने पूछा कि यह धुंध कैसी है, यह करिश्मा किसका है? तो इस पर वो नूरानी शख्स मुस्कुराया और कहने लगा कि यह अल्लाह का करिश्मा है, वो जो चाहे कर सकता है। अल्लाह चाहे तो बादलों को हुक्म देकर बरसा सकता है और चाहे तो हवाओं का रुख रोक सकता है। ए सद्दाम, तू सब्र कर और कलमा पढ़ता रहे और अल्लाह ताला की इबादत करता रहे, अल्लाह कदम कदम पर तुम्हारी मदद फरमाएगा। दोस्तों फिर कुछ घंटों के बाद में धुंध छट गई और इस तरह से सद्दाम हुसैन सुरक्षित निकल गए। दुनिया ने सोचा था कि वो पकड़े जाएंगे, लेकिन अल्लाह ने उन्हें महीनों तक छिपाए रखा।
لیکن پھر آخر میں امریکہ اور برطانیہ نے مل کر دھوکے سے صدام حسین کو پکڑ لیا اور ان پر 148 لوگوں کو مارنے اور پرمانو بم رکھنے کا الزام لگا کر انہیں گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد جارج بش کے اشارے پر صدام حسین پر مقدمہ چلایا گیا تاکہ وہ صدام حسین کی بڑھتی ہوئی طاقت کو روک سکیں۔ اس کے بعد امریکہ نے صدام حسین کے 2 وکیلوں کا قتل صرف اس لیے کروا دیا تھا کیونکہ وہ دونوں صدام حسین کی پیروی کر رہی تھی۔ پھر آخر میں صدام حسین کے خلاف فیصلہ سنانے سے ٹھیک پہلے جج کو بدل دیا گیا اور پھر وہی ہوا جیسا امریکہ اور اسلام دشمن چاہ رہی تھی۔ آخر میں 30 دسمبر 2006 کو صدام حسین کو پھانسی دینے کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ پھانسی کی سزا سننے کے بعد بھی صدام حسین ڈرے نہیں بلکہ زور زور سے ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ یہ میرے رب کی مرضی ہے، اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے، اس میں بھی ضرور میری کوئی بہتری رہی ہوگی۔ اتنا کہتے ہوئے صدام حسین کورٹ میں ہی زور زور سے ہنسنے لگے۔ پھر پھانسی سے ٹھیک پہلے صدام حسین نے وضو بنایا، نماز پڑھی اور پھر قرآن پاک کی تلاوت کی اور پھر اپنے چہرے پر مسکان لیے صدام حسین پھانسی کے پھندے کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ اس وقت صدام حسین کے دائیں ہاتھ میں قرآن پاک تھی اور بائیں ہاتھ میں ایک تختی اور ایک مسلح تھا۔ پھر پھانسی پر چڑھنے سے ٹھیک پہلے صدام حسین نے قرآن پاک کو جلاد کے حوالے کیا اور اللہ اکبر کے نعرے کے ساتھ میں کلمہ پڑھا اور پھر آخری سانس تک اللہ اکبر کہتے رہے۔ پورے مجمع میں دہشت کا ماحول بن چکا تھا لیکن صدام حسین کے چہرے پر ایک الگ ہی طرح کا سکون نظر آ رہا تھا۔ دوستو، جس دن صدام حسین کو پھانسی دی گئی وہ دن ذی الحجہ کی 10 تاریخ تھی، یعنی کہ وہ بقرعید کا دن تھا۔ اس دن مسلمان اپنے اپنے گھروں میں جانوروں کی قربانی دے رہی تھی، وہیں پر صدام حسین خود اپنی جان کی قربانی پیش کر رہی تھی۔ اس کے علاوہ دوستو ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ صدام حسین کے معجزے کی کہانی یہی ختم نہیں ہوتی۔ کہا جاتا ہے کہ برسوں بعد جب صدام حسین کی قبر کو کھولا گیا تو اس وقت بھی ایک بہت بڑا معجزہ دیکھنے کو ملا تھا جسے دیکھ کر بھی ہر کوئی حیران رہ گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ برسوں بعد جب صدام حسین کی قبر کو کھولا گیا تو اس وقت لوگوں نے ایک بہت ہی حسین اور دلکش نظارہ اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ لوگوں نے دیکھا کہ اللہ کا یہ نیک بندہ جس کو آج سے 12 سال پہلے دفن کیا گیا تھا، ان کا جسم آج 12 سالوں کے بعد بھی قبر میں بالکل تر و تازہ ہے اور وہ ایسے مہک رہا تھا جیسے کہ ان کو ابھی ابھی دفنایا گیا ہو۔ اور یہی نہیں، صدام حسین کی قبر میں ایسی خوشبو اور مہک آ رہی تھی کہ جیسی خوشبو ان لوگوں نے پہلے کبھی بھی محسوس نہیں کی تھی۔ جب ان لوگوں نے اللہ پاک کا یہ کرشمہ دیکھا، اللہ تعالیٰ کی یہ شان دیکھی، تو وہاں پر موجود مسلمان کہنے لگے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ نیک بندوں کے جسموں کو قبر کی مٹی کھا جاتی ہے، ان کے جسموں کو کیڑے مکوڑے کھا جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اللہ پاک کا یہ کرشمہ ضرور دیکھنا چاہیے اور یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ جب لوگوں کے سامنے اپنی قدرت کو ظاہر کرنا چاہتا ہے، جب اللہ اپنے نیک بندوں کی شان لوگوں کو دکھانا چاہتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے ایسے ہی معجزات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ دوستو یاد رکھیں، شہادت ایک عظیم رتبہ اور ایک بڑا مقام ہے جو قسمت والوں کو نصیب ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ شہادت کا مقام نبوت کے مقام کے 3 درجے پر بتایا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کیے گئے تو انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے پروردگار کے قریب ہیں۔ دوستو قرآن پاک کی اس آیت کو اس وقت کافر یہودی بھی مان گئے جس وقت صدام حسین کی قبر کو کھولا گیا تھا۔ جیسے صدام حسین کی قبر کو کھولا گیا تو اندر کا نظارہ دیکھ کر سب لوگ حیران رہ گئے، اور یہی نہیں، اللہ پاک کے اس معجزے کو دیکھ کر یہودی بھی اللہ اکبر کے نعرے لگانے لگے۔ دوستو اگر آپ بھی ایسا ہی مانتے ہو کہ اللہ کے نیک بندوں کا کفن کبھی میلا نہیں ہوتا ہے، اللہ اپنے نیک بندوں کی مدد خود فرماتا ہے، اور اگر آپ کے دل میں بھی صدام حسین کے لیے محبت ہے تو صدام حسین کی محبت میں آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس میں یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔